बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शहरियार अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ये पब्लिक है। नाज़रीन, दुनिया के नक्शे में एक ऐसा मुल्क है जिसके बारे में सारी दुनिया जानती है कि ये इस्लाम का किला है। मुस्लिम उम्मा को इस दुनिया में कहीं भी कोई भी तकलीफ़ आती है, कहीं जुल्म सितम होता है तो पूरी मुस्लिम उम्मा इस इस्लाम के किले की तरफ देखती है कि यहाँ से उन्हें इमदाद मिलेगी, हेल्प मिलेगी। लेकिन यहाँ के बासियों को ही पता है कि ये इस्लाम का किला जो है दर हकीकत एक ख़ुद साख्ता लक़ब है जो यहाँ के हुक्मरानों ने किसी जज्बाती लम्हे में इस मुल्क को दे दिया था। हम ये देखते हैं कि इस इस्लाम के किले में नाज़रीन वो तमाम बुराइयाँ होती हैं जिनकी वजह से मुख्तलिफ़ अक़वाम, मुख्तलिफ़ पैगम्बरों की कौमें तबाह हुई और उन पर अल्लाह का अज़ाब आया। हज़रत शुएब की कौम नाप तौल की वजह से अज़ाब में मुब्तला हुई, वो है इस मुल्क में। हज़रत लूत की कौम हम जिस परस्ती की वजह से अज़ाब में मुब्तला हुई, वो भी बदरजा उत्तम इस कौम के लोगों में बीमारी मौजूद है। फिर हम देखते हैं कि मुख्तलिफ़ पैगम्बरों की उम्मतों में जो जो बीमारियाँ थीं जिनकी वजह से जो अज़ाब अल्लाह ताला ने भेजे, वो इस कौम में इस्लाम के किले की जो आवाम है यहाँ की सब में मौजूद है। इसी वजह से अल्लाह ताला ने जब देखा कि पैगम्बरों का भी अब काम नहीं सही बन रहा, वो इस कौम को ठीक नहीं कर सके इंसानियत को, तो उन्होंने अल्लाह ने पैगम्बर भेजने छोड़ दिए। अब इस्लाम के किले के जो वासी हैं वही जानते हैं कि ना ही उन्हें यहाँ पे इंसाफ मुयस्सर है, ना सेहत का निज़ाम मुयस्सर है। यहाँ ज़मीर बिकता है, यहाँ ईमान बिकता है, यहाँ जिस्म बिकते हैं, यहाँ इंसाफ बिकता है। यहाँ डॉक्टर, एजुकेशनिस्ट, दानिश्वर, शायर, इनकलाबी सब बिकता है। लेकिन नाज़रीन, ये इस्लाम का किला है। अब एक और चीज़ जो सुनते सुनते मेरे कान पक गए, शायद आपके भी पक गए होंगे, वो ये है कि एक ऐसा मुल्क है जो कि दुनिया के बेहतरीन महल वक़ूफ़ पे वाक़ है। बेहतरीन महल वक़ूफ़ का मतलब ये होता है कि तमाम तरफ से उसके बॉर्डर महफूज हों, स्ट्रेटजिकली वो बेहतरीन हो, उस पर हमला करना नामुमकिन हो, उसे फ़तह करना नामुमकिन हो। जैसे अमेरिका है, हट के है बहुत ज़्यादा। बेहतरीन महल वक़ूफ़ वो अमेरिका का है, लेकिन एक ऐसा मुल्क है, सारी दुनिया जानती है कि वो बेहतरीन महल वक़ूफ़ पे में वाक़ है, जिसका हमें पढ़ाया जाता है, हमारे साथ बोला जाता है, हमें इनकलकेट कर दिया गया है, हमारे कान पक गए हैं सुन सुन के। ये बेहतरीन महल वक़ूफ़ पे जो मुल्क है नाज़रीन, उसको इधर से एलओसी और सीज़ फायर लाइन और बॉर्डर से इंडिया उस पर फायरिंग करता रहता है, और अफ़गान बॉर्डर पर जो है वो ईरान की तरफ से हमले होते हैं, वहाँ से दहशतगर्दी होती है। अफ़गानिस्तान बॉर्डर से जो है अफ़गानी जो हैं दहशतगर्दी करते हैं। लेकिन ये बहुत बेहतरीन महल वक़ूफ़ है और हमें ये बताया गया है कि तमाम दुनिया जो है ना, इस पे कब्ज़ा करना चाहती है, इस मुल्क पे गर्म पानी तक जाना चाहती है। फुद्दू लग रहे हैं, लगते रहेंगे दानिश्वरों से, हुक्मरानों से, अशराफिया से, इस्टेब्लिशमेंट से। फिर आपने और इसके अलावा अगर आपको कुछ चीज़ें नहीं पता तो मैं आपको बता दूं, उस मुल्क की और कुछ क्वालिटीज़ ऐसी हैं कि इस मुल्क में नाज़रीन हर शख्स हकीम और डॉक्टर है। आप सर की बीमारी से लेकर कैंसर तक की कोई बात कर दें, सोशल मीडिया पे छोड़ दें, कहीं बैठ के कोई बात कर ले तो आपको फ़ौरन मशवरा मिल जाएगा डॉक्टर वाला कि आप ये करें, ये टोटका करें, आप ठीक हो जाएंगे। फिर एक ऐसा मुल्क है जहाँ का हर शख्स फ़िलासफ़र है, दानिश्वर है, सियासतदान है। वो हुक्मरानों को, इमरान खान को, नवाज़ शरीफ को हुक्मरानी के तरीके बता रहे होंगे। अपने घर में 4 लोग उसकी बात नहीं सुनते होंगे, लेकिन वो टीवी पे बैठ के पूरी दुनिया को बता रहा होगा कि हुक्मरानी कैसे करनी है। गंदी कौम तो इतनी है नाज़रीन, अखलाकी तौर पर, रूहानी तौर पर, जिस्मानी तौर पर। रूहानी तौर पर हर वक़्त जो है अपनी रूह को खाते रहते हैं, बदखोइयाँ करेंगे, जहाँ बैठ जाएँगे दूसरे की बुराई, ऐब जोई, अपनी तरफ नज़र नहीं मारते, अपने आप को ठीक नहीं करते। कार्लाइल एक मुफक्किर था नाज़रीन, उसने कहा था कि अगर एक शख्स सिर्फ अपने आप को ठीक कर ले तो इसका मतलब है कि दुनिया से एक बदमाश कम हो गया। लेकिन हम लोग जो हैं एक दूसरे की बुराइयां करते रहेंगे। जिस्मानी तौर पर इतने गंदे कि नमाज़ें पढ़ने जाएंगे, मस्जिद में जाएंगे, अल्लाह के हज़ूर पेश होंगे, जिसके लिए हुक्म है साफ़ कपड़े पहनो, नहा धो के जाओ। मुझे इत्तेफाक हुआ सिर्फ DHA और बहरी टाउन की कुछ मसाजिद में ऐसा होता है कि वहाँ गंदगी नज़र नहीं आती, लेकिन जब आप और पूरे पाकिस्तान की मसाजिद में जहाँ भी इत्तेफाक हुआ नमाज़ पढ़ने का,
تو آپ وضو کر کے اٹھ کے صحن تک نہیں جا سکتے نماز پڑھنے، کیونکہ اتنا کیچڑ اور گند ہوتا ہے ان کے پیروں کا۔ مجھے اتفاق ہوا ورک شاپ اور فیکٹری کے ساتھ نماز پڑھنے کا، میں نے دیکھا تمام لوگ ورک شاپ کی اور فیکٹری کے اور کاریگر وہ سارے ناظرین اسی حالت میں گندے بندے آ گئے۔ میں ان کی تذلیل نہیں کر رہا، اللہ مجھے معاف کرے، نہ میں ان کو خراب کرنا چاہ رہا ہوں، نہ طنز کر رہا ہوں، لیکن اتنا تو اسلام کے جو صفائی نصف ایمان ہے یہ تو ان کے کانوں تک پہنچائے کوئی۔ عمران خان پودے لگا رہے ہیں اور ہر وقت گرینری کے چکر میں پڑے رہتے ہیں، مکانات دے رہے ہیں، لیکن لوگوں کو تھوڑا سا سینس بھی دیں، ان کو یہ بھی بتائیں کہ صفائی بھی جو ہے وہ نصف ایمان ہے۔ نصف ایمان کا مطلب ہے کہ باقی حج، روزہ، نماز، زکوٰۃ سب کچھ جو ہے ایک آدھا ہو گیا اور صفائی آدھی ہو گئی۔ یہاں تک تو چلو پھر بھی درگزر ہو سکتا ہے۔ مجھے نوجوانی میں اتفاق ہوا جانے کا اسٹیبلشمنٹ ڈویژن، تو میں نے اپنے دوست سے کہا کہ مجھے واش روم جانا ہے، تو اس نے مجھے کہا کہ ادھر چلے جاؤ، پھر کہنے لگا ایک منٹ رکو رکو اس والے میں چلے جاؤ، تو میں نے اوپر پڑھا تو لکھا ہوا تھا اسٹاف ٹوائلٹ اینڈ آفیسرس ٹوائلٹ۔ میں نے کہا یار یہ کیا دو نمبری ہے، بورجوا اور پرولتاریہ طبقہ تو وہ لوگوں نے بنا رکھا ہے، غریبوں کے لیے اور بڑوں کے لیے تفریق ہے۔ بڑا میں بولا، میرے میں جذباتیت زیادہ تھی۔ اب مجھے پتہ چلا بعد میں، جو میں بڑا ہوا، میں نے ٹی وی جوائن کیا، پی ٹی وی، ریڈیو پاکستان جوائن کیا، میں نے دیکھا 20 باتھ روم ہیں، لیکن ناظرین 18 باتھ روم میں اپنا گند اور غلاظت پھینک کے وہ صرف کھینچتے نہیں ہیں اور دباتے نہیں ہیں کہ پانی وہاں پھینک دیں، اپنا گند صاف نہیں کرتی ہے، ایسی قوم ہے۔ لیکن اللہ کی رحمتوں کی امید ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت ان کے زبان پہ ان کا نام ہوتا ہے حضور کا، کہ وہ بخشوا دیں گے اور ہماری ترقی ہو جائے گی اور حالات بہتر ہو جائیں گے۔ ناظرین میں آپ کو بتاؤں، کبھی ہمارے حالات ٹھیک نہیں ہو سکتے، ہم لوگ کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ میں اس قوم کی ماں نہیں ہوں کہ جو میں کہوں کہ میرا بچہ بہت ترقی کرے گا، سب اچھا ہو جائے گا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں اس دنیا کو کسی اور نظر سے دیکھتا ہوں۔ ہم بہت برے حالات میں پھنس چکے ہیں، ہمارا ہر شخص چالو ہے، مذہبی لیڈر ہو جائے، مرد ہو جائے، خاتون ہو جائے، تاجر ہو جائے، کاریگر ہو جائے۔ ہاں، کاریگر سے یاد آیا، اب دیکھیں کاریگر جب کھانا کھاتے ہیں، جب بھی میں نے گاڑی ٹھیک کرانے گیا ہوں، میں نے دیکھا 4-6 چھوٹے ہوتے ہیں اور ایک ان کا استاد ہوتا ہے۔ جب کبھی کھانا لگا تو انہوں نے کبھی کسی نے ہاتھ نہیں دھوئے، کسی کے ہاتھ پہ گریس لگی ہے، کسی کے ہاتھ پہ پیٹرول لگا ہے، وہ اسی طرح کھانا شروع کر دیں گے۔ جب میں ان کو کہتا ہوں کہ یار سب بیماری پڑے گی، تو کہتے ہیں اللہ مالک ہے جی، زندگی اور موت تو اللہ دے ہاتھ ہے۔ تو اب اس قوم کا پھر میں کیا کروں؟ 2000 سال تک میں بولتا رہوں گا، عمران خان بولتا رہے گا، اس قوم کا کچھ نہیں بننا، کچھ ٹھیک ہونے والا نہیں ہے۔ ابھی دیکھو ہمیں کھانے کی چیزوں میں یہ کیا گند کھلاتے ہیں۔ کسی بیکری میں چلے جائیں، کسی ریسٹورینٹ کے کچن میں چلے جائیں، چوہے، کاکروچ، مکھیاں، مچھر، سب کچھ آپ کو وہاں ملے گا۔ تندور میں چلے جائیں ناظرین، آپ تندور میں روٹیاں لے چلے جائیں، ابھی تو گرمی ہے، میں نے دیکھا ہے تندور پہ وہ جو بیٹھا ہوا ہوتا ہے، وہ جو آٹا گوندھ رہا ہوتا ہے، وہ یوں پسینہ صاف کرتا ہے اپنا، یوں پسینہ صاف کرتا ہے اور اس کا پھر آٹا گوندھنا شروع کر جاتا ہے، اور وہی پسینہ اس کا آٹے میں جاتا ہے۔ اور جو لگا رہا ہوتا ہے، روٹیاں لگا رہا ہوتا ہے تندور میں، وہ اکثر کو میں نے دیکھا ہے داڑھی والے زیادہ تر لوگ ہوتے ہیں، وہ ایسے خارج کرے گا، ایسے داڑھی پہ خارج کرے گا اور اپنے جسم پہ خارج کرے گا، بنین پہن کے یہ روٹیاں بناتے ہیں۔ آپ لوگ روٹیاں کھا رہے ہوں گے ابھی گرمیوں کے سیزن میں ناظرین، جب بھی آپ روٹی منگوائیں گے، اگر آپ دیکھیں کہ روٹی میں نمک زیادہ ہے، تندور کی روٹی میں نمک زیادہ ہے، تو فوراً سمجھ جائیں کہ جس نے نان بھائی نے یہ روٹیاں لگائی ہیں، اس کی محنت کے پسینے کے ساتھ ساتھ اس کی داڑھی کا اور کچھ بغلوں کا پسینہ بھی اس میں شامل ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔